औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। गुज़श्ता हमारे 4-5 नशिस्तें दरूद शरीफ के ख़ास ताल्लुक़ से जो कि अहलुल्लाह को अल्लाह पाक ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत से सरफराज फरमाया और उनको ख़ास दरूद शरीफ सीखा है, तो उसका तज़किरा चल रहा है। ये मैंने कल गुज़श्ता मजलिस में करामातुल औलिया, करामातुत तसर्रुफ़ातुल औलिया बादल ममात का ज़िक्र किया था। ये हज़रत बिनूरी के वालिद थे नव्वरुल्लाह मरकज़हू के, ज़करिया बिनूरी, उनकी किताब है और मैं तो कहता हूँ कि हमारे बच्चों को इन किताबों को मुताला करते रहना चाहिए। किरामात और मौज़ात का ताल्लुक़ अल्लाह सुब्हान ताला की कुदरत से है और अहले सुन्नत का ये अक़ीदा है कि करामात और मौज़ात हक़ हैं और उसमें जो कुछ होता है वो बड़ी शान वाला होता है, चाहे शुरू में हो चाहे बाद में हो। तो इसको और मैंने एक और भी हवाला दिया था जो हमारे अपने बड़ों की तालीमात का है और उसूल में से है कि नुसूस और अक़वाल ख़ुसूस कि जो अकाबरीन के ख़ास बंदों की कोई बात सामने आ जाए और अगर वो नस के ख़िलाफ़ न हो तो उसमें चूँ चिरा नहीं करना चाहिए। गुज़श्ता हमारी मजलिस में दरूद तंजीना का ज़िक्र आया था कि अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि ये दरूद पढ़ें सारे, और 1000 का अदद भी बताया। तो अभी वो 300 तक पहुँचे थे, 300 पूरा किया तो अल्लाह पाक ने समंदरी जहाज़ को उस मुश्किल से निकाल दिया। इसी तरह कसीदा बुर्दा बड़ा मशहूर है कि बुसेरी, इमाम बुसेरी रहमहुल्लाह सख्त फालिज का उनके ऊपर असर हुआ और उन्होंने ये कसीदा जो लिखा हुआ था वो पढ़ा। उस हालत में जो अल्लाह सुब्हान ताला को बहुत पसंद है और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और बुर्दा कहते चादर मुबारक को कि वो चादर मुबारक उस पर डाली। जब वो बेदार हुए तो बिल्कुल वो तंदुरुस्त थे और इधर उधर देखो तो वो चादर पड़ी हुई थी। इस किस्म के बेशुमार वाक़यात थे। हमारे हज़रत के साथ भी एक था कि खुशबू की अतर की शीशी, इस तरह जो है कई अहलुल्लाह के साथ होते ही अल्लाह सुब्हाना की कुदरत है। जैसे औलिया के करामात और तसर्रुफ़ात क़यामत तक जारी रहेंगी, ऐसे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौइज़ात और उसकी बरक़ात और उसकी तालीमात ख़त्म नबूवत की बरकत से क़यामत तक जारी रहेंगी। तो इन वाक़यात के ऊपर अश्काल भी नहीं करना चाहिए। अदना दर्जा ये है कि ला नुसद्दिक़ व ला नुकज़्ज़िब की सिफ़त में आदमी ख़सारे से बच जाते हैं, और अगर वो सच्ची चीज़ है और उसने तकज़ीब कर ली, जुठला दिया, तो खसर दुनिया वल आखिरा। तो इसलिए ये हज़रात इसको जमा फरमाते भी रहे हैं। नश्र तीब से हमने बहुत से वाक़यात लिखे। अल्लामा सखावी रहमहुल्लाह जो है वो उनका आज वाक़या मैं लिखता हूँ और तारीख़ से, तारीख़ की किताबों से नकल करते हैं कि बनी इसराइल में एक शख्स बहुत गुनाहगार था और बेशुमार इस किस्म के वाक़यात आते हैं हदीस में। जी कहत आया था तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सलात इस्तिस्का पढ़ी तो कलीमुल्लाह थे, उनको वही हुई कि इस मजमे में एक चुगलखोर है, उसकी वजह से जो है ये बारिश नहीं हो रही, दुआ तो आपकी कबूल है। और पूछा कि
کون ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ جب میں دوسروں کو منع کرتا ہوں کہ چغلی ٹھیک نہیں، تو آپ کو کیسے بتاؤں؟ میں تو ستار اوپر تو پوشی رکھنے والا ہوں۔ انہوں نے پھر مجمع سے کہا کہ جو شخص ہے وہ توبہ کرے۔ انہوں نے توبہ کی۔ تو اس قسم کے واقعات بہت ہے تواریخ میں۔ موسیٰ علیہ السلام کو ایک شخص بہت گناہگار تھا، جو مر گیا تو انہوں نے اس کو ویسے ہی زمین پر پھینک دیا ان کے لوگوں نے۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام پر وحی بھیجی کہ اس کو غسل دے کر اس پر جنازے کی نماز پڑھیں۔ میں نے اس شخص کی مغفرت کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، یا اللہ یہ کیسے ہو گیا؟ اللہ جل شاہ نے فرمایا، اس نے ایک دفعہ تورات کو کھولا تھا، اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دیکھا تھا، تو اس نے ان پر درود پڑھا تھا، تو میں نے اس کی وجہ سے اس کی مغفرت کر دی ہے۔ اس قسم کے واقعات میں کوئی اشکال کی بات نہیں، نہ تو ان کا یہ مطلب ہے کہ ایک دفعہ درود شریف پڑھ لینے سے سارے گناہ کبیرہ اور حقوق العباد سب معاف ہو جاتے ہیں، اور نہ اس قسم کے واقعات میں کوئی مبالغہ یا جھوٹ وغیرہ ہے۔ یہ مالک کے قبول کرنے پر ہے۔ وہ کسی شخص کی معمولی عبادت ایک دفعہ کا کلمہ طیبہ قبول کر لے، جیسے کہ حدیث بطاقہ میں گزر چکا ہے۔ گزشتہ مجلس میں نے حدیث بطاقہ ہمارے ان خلیجی ملکوں میں بہت مشہور ہے کہ جو آئیڈینٹی کارڈ ہوتے ہیں، یا چھوٹا سا وہ آئیڈینٹیفیکیشن، اس کو بطاقہ کہتے ہیں جی، کریڈٹ کارڈ وغیرہ ہوتے ہیں، یا بینکوں کے آج کل پلاسٹک، تو وہ بتا کے اس قسم چھوٹے جو ہے انگلش کے برابر ایک پرچہ لکھا ہوتا ہے، تو وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک گناہگار کے دوسرے پلڑے میں نیکیوں والے میں ڈالو، تو وہ جو جھکا ہوا پلڑا تھا وہ اڑنے لگا اور نیکیوں کو پلڑا، تو اس کو حدیث بطاقہ کہتے ہیں۔ تو اس کی برکت سے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ یغفر ما دون ذلک لمن یشاء، یہ قرآن میں اللہ پاک نے فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا قرآن پاک میں ارشاد ہے، ترجمہ، بے شک اللہ شان و تعالیٰ اس کی تو مغفرت نہیں فرماتے کہ ان کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے، یعنی مشرک و کافر کی تو مغفرت نہیں، اس کے علاوہ جس کو چاہیں گے بخش دیں گے۔ اس لیے ان قصوں میں اس قسم کے دوسرے قصوں میں اشکال نہیں ہے کہ اللہ جل شانہ کو کسی ایک دفعہ کا درود شریف پڑھ لینا پسند آ جائے اور وہ اس کی وجہ سے سارے گناہ معاف کر دے، بااختیار ہے۔ اس شخص کے کسی کے ذمہ ہزاروں روپے قرض ہیں، اور قرض دار کی کسی بات پر جو قرض دینے والے کو پسند آ گئی ہو، یا بغیر کسی بات کے اپنا سارا قرض معاف کر دے، تو کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ اس طرح اللہ جل شانہ اگر کسی کو محض اپنے لطف و کرم سے بخش دے تو اس میں کیا اشکال کی بات ہے؟ ان قصوں سے اتنا ضرور معلوم ہوتا ہے کہ درود شریف کے مالک کی خوشنودی میں بہت زیادہ دخل ہے، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بہت پسند فرماتے ہیں۔ اس لیے بہت ہی کثرت سے پڑھتے رہنا چاہیے، نہ معلوم کسی وقت کا پڑھا ہوا کس محبت کا پڑھا ہوا پسند آ جائے۔ کوئی چج کر یار مناوڑ دا، کوئی چج سکھ یار سداوڑ دی، ہمارے حضرت بہت پڑھا کرتے، کوئی ڈھنگ سیکھو اپنے آقا کو منانے کا۔ کوئی ایک دفعہ کبھی پسند آ جائے تو بیڑا پار ہے، بس ہے اپنا ایک ہی نالہ اگر پہنچے وہاں، گرچہ کرتے ہیں بہت سے نالہ و فریاد ہم،
یا رب صلی وسلم دائما ابدا حبیبک خیر خلق کلی وصلی اللہ سید الکائنات و اکرم مخلوقات صلاۃ آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.